गांव की वो सादा सी लड़की मनाहिल ना कोई फैशन ना मॉडर्न ना ही बनाव सिंगार आता था। मनाहिल घर के काम काज तब सीख गई जब 14 साल की थी। फैमिली में 2 बहनें 3 भाई, माँ बाप, खूबसूरत सी फैमिली, अपनी पसंद का खाना, अपनी पसंद का पहनना, कोई पाबंदी नहीं थी। सब बातों में मनाहिल की एक आदत बहुत बुरी थी, वो ड्रामे देखने की बहुत शौकीन थी। ये रिश्ता क्या कहलाता है, खानी या कोई और खाना भूल जाती, सोना भूल जाती, लेकिन ड्रामा देखना उसके लिए हर हाल में जरूरी होता था। मनाहिल ड्रामा देखते हुए आकर कोई खुशी का सीन आता तो खुलकर हंसती, कहीं उदास सा सीन होता तो उदास हो जाती। अगर उसकी पसंद का हीरो रोता तो वो भी रोने लगती। उसके लाइफ शायद इन ड्रामों की कहानियों पे ही थी। मनाहिल अपने काम वक्त से पहले खत्म करके टीवी के सामने बैठ जाती। उसका फेवरेट ड्रामा लगा हो तो मजाल है कोई उसको टीवी से हटा सके। मनाहिल अपनी जिंदगी में बहुत खुश थी। वो अपनी पढ़ाई, कॉलेज की लाइफ और मनपसंद ड्रामों में जी रही थी। जमाने में क्या हो रहा है उसे कोई मतलब नहीं था उससे। हाँ, इतना था वो अंधेरे से भी बहुत डरती थी। रात को अकेले कमरे से बाहर न निकलती थी। माँ समझाया करती थी, अंधेरे से क्या डरना भला, अब बड़ी हो गई हो, बहादुर बनो। लेकिन मनाहिल की जान जाती थी अंधेरे से। वक्त गुजरता रहा, जिंदगी हर सांस के साथ कम हो रही थी, सिलसिला जिंदगी करीब आ रहा था। एक दिन मनाहिल कॉलेज से घर आई तो बहन मुस्कुरा रही थी। माँ उदास थी। मनाहिल को समझ नहीं आ रहा था क्या हुआ है। मनाहिल ने बहन से पूछा, क्यों हंस रही हो? छोटी बहन मुस्कुरा कर बोली, कुछ नहीं, अम्मी से पूछ लो। अम्मी ने आवाज दी, बेटी मनाहिल कपड़े बदल ले और खाना खा लो। मनाहिल ने टीवी के सामने बैठ गई। खाना खा रही थी कि माँ पास आकर बैठ गई। बेटी कल से कॉलेज न जाना, अपना बैग रख दो। अब मनाहिल चौंक गई, हमें ऐसा क्यों? माँ ने प्यार से बताया, तुम्हारा रिश्ता कर दिया है हमने, वो लोग बस जल्दी से शादी करना चाहते हैं। मनाहिल की आंखों में आंसू आ गए। अम्मी मैंने नहीं करनी अभी शादी, मुझे अभी पढ़ना है। माँ ने बहुत समझाया लेकिन मनाहिल शादी के लिए नहीं मान रही थी। माँ के समझाने पे आखिर हार गई। मनाहिल बैग उठा के रख दिया, यूनिफॉर्म अलमारी में रख दिया। शादी की तैयारी होने लगी। मनाहिल का दम घुटने लगा। कब खेलते खेलते बड़ी हो गई, पता भी ना चला। मनाहिल की शादी काशिफ से हो गई। पहली रात मनाहिल सर झुकाए बैठी थी। काशिफ मनाहिल के पास आया। उसने कोई बात नहीं, बस इतना कहा, अब से घर की हिफाजत करना और मुझे शिकायत का मौका ना देना। मनाहिल खामोश रही। फिर जिंदगी का सफर शुरू हुआ। मनाहिल का शौहर एक चौधरी के यहाँ ड्राइवर था। मनाहिल बहुत खूबसूरत थी, इसके मुकाबले उसका शौहर कुछ भी नहीं था। लेकिन मनाहिल ने कभी महसूस नहीं किया था वो बहुत हसीन है। मनाहिल घर के काम काज किया करती थी। जब टाइम मिलता तो ड्रामा अपना फेवरेट देखती थी। लेकिन अब टीवी देखने का दिल भी तो नहीं करता था। अब जिंदगी बदल चुकी थी। अब ख्वाब थी ही नहीं, अब जिंदगी अजीब मोड़ पे आ रही थी। ना वो सहेलियां थी ना वो रिश्ते। काशिफ पे काफी कर्ज था। कुछ पहले घर बनाने के लिए लिया था, कुछ शादी के लिए चौधरी से लिया था। एक दिन चौधरी कहने लगा, काशिफ अपनी बीवी को भी ले आया कर, साथ वाली हवेली में झाड़ू पूछा कर दिया करेगी, 10,000 रुपए उसको भी दे दिया करूंगा। काशिफ कर्ज में डूबा हुआ। सोचा ठीक है, 10,000 मनाहिल भी कमा लेगी, अपना ही फायदा है। मनाहिल घर में थी। काशिफ घर आया। मनाहिल खाना नहीं बनाया अभी? मनाहिल ने धीमी आवाज में कहा, मेरी तबीयत बहुत खराब है। काशिफ मुझे डॉक्टर के पास ले जाओ। काशिफ ने जेब से एक पेनाडोल की गोली निकाली, मनाहिल को दी, ये खा लो, ठीक हो जाओगे और खाना बनाओ। मनाहिल को बहुत दुख हुआ। कभी सर दर्द होता था तो माँ काम को हाथ लगाने नहीं देती थी, और आज मैं मर रही हूँ और काम करना पड़ रहा है। मनाहिल उठी, खाना बनाने लगी। रात को काशिफ पास बैठा, कहने लगा, मनाहिल कल से मेरे साथ चौधरी साहब की हवेली में जाना। मनाहिल ने खैरियत से पूछा, क्यों काशिफ? काशिफ ने प्यार से बोला, मनाहिल तुम जानती हो हम पे कर्ज कितना है, हम कितनी मुश्किल में हैं, और इस हालात में हम दोनों को काम करना पड़ेगा, फिर कुछ हालात बदलेंगे हमारे। मनाहिल खामोश हो गई। सुबह काशिफ के साथ चौधरी साहब की हवेली चली गई। वहाँ बहुत से मर्द थे, औरतें भी थी जो गाय भैंस का गोबर उठा रही थी। चौधरी मुस्कुराते हुए आ गया, तुम काशिफ चल, शाबाश, जा, अब तू शहर जा और जो सामान लेकर दिया है वो लेकर आ, मैं तेरी बीवी को काम बता देता हूँ, जल्दी आना। काशिफ चला गया। चौधरी ने मनाहिल को देखा, इतनी खूबसूरत बीवी काशिफ की,
اس نے مناہل کو کہا جا وہ جھاڑو پڑا ہے سارے کمرے میں جھاڑو لگا دے۔ مناہل ڈر رہی تھی، یہ کہاں آ گئی، یہ کیا مصیبت ہے، یا اللہ میری حفاظت کرنا۔ وہ جھاڑو اٹھایا، صفائی کرنے لگی۔ سب مرد گور گور کر اسے دیکھ رہے تھے۔ مناہل کا دل چاہ رہا تھا گھر بھاگ جائے، لیکن کرتی تو کیا کرتی، شوہر کا حکم تھا۔ رات کو کاشف آیا، مناہل چلو کھانا بنانا ہے۔ گھر جا کر مناہل نے کہا کاشف میں تک گئی ہوں، مجھ سے کھانا نہیں بنے گا۔ کاشف نے کہا کچھ 1-2 دن تھکاوٹ محسوس ہوگی، پھر عادت ہو جائے گی۔ مناہل کہاں خواب دیکھنے والی کہاں آ گئی۔ چودھری کی گندی نظر مناہل پہ تھی۔ وہ مناہل کے بارے میں سوچنے لگا، کاشف پہ مہربان ہونے لگا، کاشف کو زیادہ کام نہ دیتا، اس کو زیادہ حویلی کے باہر ہی رکھتا، خود سارا دن مناہل کے پاس رہتا۔ مناہل محسوس کر چکی تھی چودھری کی نیت کو، لیکن وہ عزت کی ماری خاموش رہتی۔ ایک دن حویلی پہ کوئی نہیں تھا، مناہل تھی، کاشف بھی باہر زمینوں میں تھا۔ چودھری مناہل کو بلا کر کہنے لگا تم اتنی خوبصورت ہو، میرا دل نہیں کرتا تم پہ جھاڑو پوچھا کرنا۔ ایک بات کہو، تم کاشف سے طلاق لے لو، مجھ سے شادی کر لو، بہت خوش رکھوں گا۔ اس نے مناہل کا ہاتھ پکڑا۔ مناہل نے چودھری کے منہ پہ تھپڑ مارا۔ کتے انسان، شرم نہیں آئی تم کو؟ مناہل زور زور سے رونے لگی۔ کاشف کو دکھاتی ہوں تمہارا چہرہ، کتے انسان۔ مناہل کاشف کا انتظار کر رہی تھی کہ چودھری کے ایک لڑکے کو مارتے ہوئے لے کر آ رہا تھا۔ میری حویلی میں یہ کام کرتا ہے، کتے انسان، وہ میری ذمہ داری ہے۔ تم عشق لڑا رہے تھے میری حویلی میں، وہ لڑکا معافی مانگ رہا تھا۔ چودھری صاحب معاف کر دو، مجھے غلطی ہو گئی۔ مناہل کچھ نہ سمجھ پا رہی تھی، یہ کیا ہو رہا ہے۔ اتنے میں کاشف غصے سے چلاتے ہوئے حویلی میں داخل ہوا۔ مناہل سے پہلے کچھ بولتی کاشف نے مناہل کے منہ پہ تھپڑ مارا۔ کمینی بےغیرت عورت، اس لیے لایا تھا۔ کاشف بالوں سے پکڑ کر دیوار کے ساتھ سر مارنے لگا۔ مناہل رو رہی تھی، کاشف ہوا کیا ہے؟ مناہل کے سر سے خون بہہ رہا تھا۔ اتنے میں چودھری آگے بڑھا۔ کاشف چھوڑو اس عورت کو، بس معاملہ رفع کر۔ وہ تو شکر ہے میری نظر پڑی ان دونوں پہ۔ رن رلیاں مناتے ہوئے کاشف نے غصے سے چیختے ہوئے کہا چودھری صاحب مجھے اجازت دے، میں اس کتے کو بھی قتل کر دوں۔ چودھری نے تسلی دیتے ہوئے کہا کاشف اس کمینے بدذات کو میں دیکھ لوں گا، تو اپنی بیوی کو لے کر جا۔ اب یہاں سے کاشف مناہل کو لے کر گھر چلا گیا۔ ادھر چودھری کہکا لگا کر کہنے لگا کمینی کی اتنی ہمت، مجھے تھپڑ مارا اس نے، میں اس کا جینا حرام کر دوں گا۔ اس لڑکے کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہنے لگا واہ بشیر، کیا ایکٹنگ کی تم نے۔ اب ایسا کر، کاشف تم سے پوچھنے آئے گا، ضرور تو یہ لے 20,000 روپے اور شہر چلا جا، جب تک میں نہ کہوں واپس نہ آنا۔ ادھر کاشف نے مناہل کو مار مار کر بے ہوش کر دیا۔ نہ کوئی چھڑانے والا تھا، نہ کوئی سمجھانے والا۔ مناہل نے لاکھ کوششیں کی سچ بتانے کی، لیکن کاشف نے ایک نہ سنی، اور پھر مناہل کے ماں باپ کو بلا کر کہا تم لوگوں کی بیٹی نے یہ تماشا کیا ہے، لے جاؤ اس کو یہاں سے۔ مناہل کے آنکھوں میں آنسو تھے، پورا جسم زخمی تھا۔ کاشف نے مونچھ کو تاؤ دے کر کہا مناہل کو طلاق دیتا ہوں۔ مناہل کے باپ نے کاشف کے سامنے ہاتھ جوڑے، میری بیٹی برباد ہو جائے گی، لیکن کاشف نے ایک نہ سنی، مناہل کو طلاق دے دی۔ مناہل اپنے وجود کی لاش لے کر اپنے ماں باپ کے ساتھ گھر کو لوٹ آئی۔ مناہل کی زندگی اب اندھیرے میں ڈوب گئی تھی۔ جس کو اندھیرے سے ڈر لگتا تھا اس کو اندھیرا اچھا لگنے لگا تھا۔ کہانی جاری ہے، اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے کومنٹس کریں۔ تلفظ میں غلطی ہو سکتی ہے، اس کے لیے معذرت خواہ ہے۔ اگر تو آپ کو ہماری کہانیاں پسند ہے تو چینل کو لائک کرو اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرو۔ ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔